जब कुरान दिल में उतरने लगता है तो अल्लाह से शदीद मोहब्बत होने लगती है। फिर उसके बंदों के लिए दिल में मोहब्बत और खैरख्वाही खुद ब खुद पैदा हो जाती है। बेशक अल्लाह के जिक्र से ही दिलों को इत्मीनान मिलता है। जब अल्लाह किसी से नाराज होता है तो उसे अपने से गाफिल करके किसी ऐसी चीज की तलब में लगा देता है जो उसकी किस्मत में नहीं होती। सूरज की शुआएं कितनी तेज होती है मगर मामूली से बादल उन शुआओं को रोक देते हैं। इसी तरह गुनाह कितने ही ज्यादा ताकतवर हो, नमाज उन्हें रोक देती है। हजरत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मंजिलों में रुकावटें लाख सही, अगर अल्लाह ने लिखा है तो मिलकर रहेगा, चाहे फिर वो कोई इंसान हो, ख्वाहिश हो या फिर कोई अधूरा काम। बड़ा काम वही शख्स कर सकता है जो खुद को छोटा करने पर राजी कर ले। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का इखलाक बोलता है और किसी की जुबान। खाक से तुम और खाक से ही हम, खाक से तुम और खाक से ही हम, फिर क्यों खास हुए तुम और खाक हुए हम। जब सांप जिंदा हो तो वो चूंटियां खाता है और जब सांप मर जाए तो चूंटियां उसे खाती है। वक्त कभी भी बदल सकता है। एक दरख्त से कई लाख माचिस की तीलियां बनती हैं, मगर एक माचिस की तीली कई लाख दरख्त जला सकती है। वक्त कभी भी बदल सकता है, इसलिए जिंदगी में किसी को मत सताओ। शायद आप ताकतवर हो, मगर मत भूलो वक्त आपसे ज्यादा ताकतवर है। उस्ताद क्लास में दाखिल होते ही ब्लैक बोर्ड पर एक लंबी लकीर खींच दी और कहा, तुम में से कौन इस लकीर को हाथ लगाए बगैर उसे छोटा कर दे। सारी क्लास खामोश हो गई क्योंकि उस्ताद ने नामुमकिन बात कह दी थी। सबने कहा, नामुमकिन है, लकीर को छोटा करने के लिए मिटाना पड़ेगा, जो हाथ लगाए बगैर मुमकिन नहीं हो सकता। उस्ताद साहब ने गहरी नजरों से तुलबा की तरफ देखा और कुछ कहे बगैर ब्लैक बोर्ड पर उस लकीर के नीचे एक लंबी लकीर खींच दी, जिसके बाद सबने देख लिया कि अब पहली वाली लकीर छोटी नजर आ रही है। उस्ताद ने उस लकीर को हाथ लगाए बगैर उसे छोटा कर दिया था। तालिब इल्मों ने आज अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सबक सीखा था, दूसरों को नुकसान पहुंचाए बगैर, दूसरों पर तनकीद किए बगैर, उनसे हसद किए बगैर, उनसे आगे बढ़ने का हुनर उन्होंने चंद मिनट में सीख लिया था कि अपने आप को इखलाक में, किरदार में और अमल से दूसरों से आगे बढ़ा लो तो खुद ब खुद दूसरों से बड़े नजर आने लग जाओगे। मैंने अपनी जिंदगी के गुजरे हुए चंद दिनों से जो सीखा है वो है खामोश हो जाना। कोई दिल दुखाए, खामोश हो जाओ। कोई आपके बारे में गलत बात करे, खामोश हो जाओ। रोने का दिल चाहे, खामोश हो जाओ। अजियत हदों को छूने लगे, खामोश हो जाओ। माजी के दुख, दिन रात के किसी भी कहर आपको रुलाने आए, खामोश हो जाओ। कोई आपको आपकी बर्दाश्त की आखिरी हद तक सताए, तब भी खामोश हो जाओ। कसम से आज की खामोशी का अजर आपको आपका रब ऐसे अता करेगा कि आपकी आंखें शुक्र से भीग जाएंगी, आपका दिल उन शुक्र के सज्जों में ही कहे रह जाएगा और इस लम्हे आपको एहसास होगा कि खामोश हो जाना किस कदर बेहतर है गिला शिकवा करने से। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कभी भी हक बात कहने से मत घबराना, क्योंकि खुदा के सिवा न तो कोई जिंदगी कम कर सकता है और न कोई रिस्क रोक सकता है। हमें जिस सबक को पढ़ने की जरूरत सबसे ज्यादा है वो इंसानियत का है। तनकीद के लिए इल्म का होना जरूरी है, जबकि नुक्ताचीनी के लिए जहालत ही काफी है। किसी की पहचान इल्म से नहीं होती बल्कि अदब से होती है।
کیونکہ علم تو ابلیس کے پاس بھی تھا لیکن وہ ادب سے بالکل محروم تھا۔ حدیث پاک میں ارشاد ہے، صدقہ کر کے اپنے اور اپنے رب کے درمیان تعلق پیدا کرو، تمہیں رزق دیا جائے گا، تمہاری مدد بھی کی جائے گی اور تمہارے نقصان کی تلافی بھی کی جائے گی۔ اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کرو، اس دن تمہاری کوئی بھی دعا رد نہیں کی جائے گی۔ کتنا حسین ہوتا ہے وہ لمحہ جب ہم سجدے میں آنسو بہا کر اپنے رب سے کچھ مانگے اور وہ ہمیں کچھ دیر بعد ہی اس چیز سے نواز دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرات دیا کرو کیونکہ خیرات دینا تم کو آگ سے چھڑاتا ہے۔ اے انسان، خرچ کر، اللہ تجھ پر خرچ کرے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ابن آدم، تو صدقہ و خیرات پر خرچ کر، میں تجھ پر خرچ کروں گا۔ کثرت سے صدقہ کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مسلمان بندہ صدقہ کرتا ہے تو وہ اس کے ذریعے 70 شیطانوں کے جبڑے توڑ ڈالتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تندرستی کی حالت میں آدمی کا 1 درہم صدقہ کرنا موت کے وقت 100 درہم صدقہ کرنے سے افضل ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، لوگوں سے تکلیف کو دور کر کے خود اٹھا لینا حقیقی سخاوت ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جب تک موت نے مہلت دے رکھی ہے اس وقت تک تم لوگ سنے کے مال میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو، اس سے پہلے کہ موت آ جائے اور عمل کرنے کا موقع نہ رہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، باپ ایک کتاب ہے جس پر تجربات تحریر ہوتے ہیں، اسے اپنے سے دور مت رکھو۔ جو جسم رزق حرام پر پلے وہ کبھی بھی جنت کا حقدار نہ ہوگا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، انسان خود عظیم نہیں ہوتا، اس کا کردار عظیم ہوتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی تیزی سے انسان کے گناہوں کو مٹاتا ہے کہ اتنی تیزی سے پانی بھی آگ کو نہیں بجھاتا۔ کھانے میں کوئی زہر گھول دے تو اس کا علاج ممکن ہے، مگر کام میں کوئی زہر گھول دے تو اس کا علاج نہیں ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، موت سے محبت کرو تو زندگی عطا کی جائے گی۔ جو اللہ تعالیٰ سے واقف ہو جاتا ہے وہ مخلوق کے سامنے متواضع ہو جاتا ہے۔ انسان کے اندر 2 کمزوریاں بہت عام ہیں، بلانے کے قابل باتوں کو یاد رکھنا اور یاد رکھنے کے قابل باتوں کو بلا دینا۔ لوگ عجیب ہوتے ہیں، غلط ثابت ہونے پر معافی نہیں مانگتے، رابطے توڑ لیتے ہیں۔ منافق اور جھوٹے لوگ کبھی کسی کے سگے نہیں ہوتے۔ مخلص انسان کا سخت لہجہ برداشت کیا کرو، ورنہ منافق کی عاجزی تم کو برباد کر دے گی۔ جو بات دل میں ہو وہی زبان پر ہو، یہی ایمان کی پہچان ہے۔ سچے لوگوں کو غصہ جلدی آ جاتا ہے، منافق لوگ منہ پر مسکراہٹ اور دل میں غصہ رکھتے ہیں۔ منافق شخص ہر بھیڑیے کے ساتھ مل کر شکار کرتا ہے اور پھر ہر چرواہے کے ساتھ بیٹھ کر آنسو بھی بہاتا ہے۔